बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसराइल को पहली मर्तबा अंदाज़ा हुआ है कि इस दफ़ा इस जंग के अंदर बड़े लेवल का खेल शुरू हो चुका है। दो तरफा इस वक्त जंग शुरू हो चुकी है। आज जो डेवलपमेंट हुई है उसने इसराइल के तोते उड़ा दिए हैं, बावजूद इसके कि UAV ड्रोन आया उसको इसराइल की फोर्सेस ने गिरा दिया। लेकिन वो शदीद परेशान है कि लिबनान के बॉर्डर से 6 ड्रोन आते हैं और 6 के 6 ड्रोन्स इसराइल को खलबली मचा देते हैं। यानी उसको अभी तक कहीं से सुकून नाम की कोई चीज़ नहीं मिल रही। हमास वहाँ से अलग लड़ रहा है। आहिस्ता आहिस्ता ये जंग को इस लेवल पर लेकर जा रहे हैं जहाँ पर पीक अभी आनी है। अभी तो पीक आई ही नहीं। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। लिहाजा इस सूरत हाल में 6 ड्रोन्स आए हैं, यानी 2 फ्रंट। हमेशा हम बात करते थे कि इंडिया 2 फ्रंट जंग फेस करेगा, बल्कि 2.5 फ्रंट, एक चाइना, एक पाकिस्तान और एक आदि उसके अंदर से जो जंग खड़ी होगी, यानी बगावत, चाहे वो सिख हैं दूसरे। इसराइल के साथ पहली मर्तबा ये चीज़ हुई है और बड़ी ख़तरनाक चीज़ हुई है कि पहली मर्तबा 2 महाज अचानक खुले हैं, एक तो गजा की साइड से और दूसरा लिबनान की साइड से। 6 ड्रोन्स आए हैं। लेकिन सबसे खतरनाक चीज़ है कि इसराइल को एमरजेंसी अपने हेलीकॉप्टर, आयरन डोम और F-16 ये मैदान में उतारने पड़े हैं। यानी अब मामला बिगड़ता जा रहा है। उन्होंने कहा है कि हमें जो रिपोर्ट मौसूल हुई है, ईरान के पास चूंकि इस वक्त ऐसे ड्रोन्स हैं जो अमेरिका के MQ-9 हो, प्रीडेटर ड्रोन्स हो या अमेरिका के डिफरेंट एडवांस ड्रोन्स हो, या तो इन्होंने इसकी कॉपी की हुई है और A+ क्वालिटी की कॉपी की है, या इन्होंने इनको मॉडिफाई करके रिवर्स इंजीनियरिंग करके एक नया मॉडल तैयार किया है जो कि दुनिया का बेहतरीन मॉडल है और टॉप ड्रोन्स में कहलाता है। इस तरह के बेशुमार अमेरिका के ड्रोन्स जितने भी हैं वो कॉपी किए हुए ईरान के पास है। अब वो देने जा रहे हैं हिजबुल्लाह को, और हिजबुल्लाह को उन्होंने कह दिया है कि तुम तैयार रहना। याद रखिएगा, हिजबुल्लाह के साथ हमास, और हमास इन दोनों के पीछे खड़ा है कतर। कतर के पास है बहुत ज़्यादा पैसा। कतर अरबों डॉलर्स हमास को देता है 2012 से, और साथ ही मदद भी करते हैं क्योंकि वहाँ पर उनके लिए कुछ भी नहीं है। सारा इंफ्रास्ट्रक्चर, ईच एंड एवरीथिंग, सब कुछ वहाँ पर इसराइल के कंट्रोल में है। लिहाजा इस सूरत हाल के अंदर कतर एक बड़ा फाइनेंसर है। ये असल में सूरत हाल ये पैदा हुई थी कि अरबों की जब डील हो रही थी तो कतर के साथ भी मामला तय करने की कोशिश की। अब जो उनकी धज्जियां उड़ा दी गई हैं कि किसी तरह कतर ये ना हो कि हमारे खिलाफ कतर हमास को सपोर्ट करे। अब सूरत हाल ये है कि इसराइल ने जो रिपोर्ट जारी की उनके मुताबिक उनको सबसे ज़्यादा खदशा ये है कि ईरान एडवांस ड्रोन्स देने जा रहा है हमास को, और लिबनान के बॉर्डर से और शाम के बॉर्डर से इंतहाई हाई इंटेंसिटी के ड्रोन्स उड़ने जा रहे हैं। ईरान ने ऐसी टेक्नोलॉजी उसमें शामिल की हुई है जो कि वो समझते हैं कि रशिया और चाइना की सपोर्ट से उन्होंने बनाए हैं, जिसको ना तो रेडार डिटेक्ट कर पाएगा इसराइल का अनटिल के वो उनके बॉर्डर के अंदर आए। और सबसे बड़ी बात यह है कि ईरान के ड्रोन्स जैमर की जद में भी नहीं आते, यानी इतनी लेवल की उनकी टेक्नोलॉजी है। और असल में देखिए, आम ड्रोन्स के अंदर सूरत हाल ये होती है कि आप उनके साथ मिसाइल लगाते हैं, ड्रोन जाते हैं, मिसाइल मारते, अपना काम करके आते हैं। यहाँ पर मामला डिफरेंट है। ईरान ने उसको मॉडिफाई करके उसके अंदर ही मवाद सारा रखा है कि वो सीधा जाते हैं अपने टारगेट पर जाकर हिट करते हैं। ड्रोन भी तबाह और टारगेट भी तबाह, और यूं बे इंतहा नुकसान होता है। यानी असल में सूरत हाल हमेशा रहती है अमेरिका या दुनिया भर के जो ड्रोन्स होते हैं कि ड्रोन्स बचा लें, वो अपने मिसाइल गिरा दें। यानी उन्होंने ऐसी सूरत हाल पैदा की है, ऐसी टेक्नोलॉजी बनाई हुई है कि उनके ड्रोन्स जाते हैं, डिटेक्ट नहीं होते, सीधा मारकर आ जाते हैं। अब असल में शाम के साथ ईरान के ताल्लुकात है। उन्होंने वहाँ से उनकी बेसिस से अब ड्रोन्स उड़ने वाले हैं और उड़कर वो इसराइल के ऊपर हमला करेंगे। और इसराइल ने अमेरिका से मदद मांग ली है। देखिए, इसराइल को अब परेशानी ये है कि शाम इसमें कूदा पड़ा है। शाम के ताल्लुकात इस वक्त रूस के साथ हैं, और रूस असल में इस पूरे खेल के अंदर बहुत ज़्यादा आगे हद तक बढ़ चुका है, और चाइना इसको सपोर्ट कर रहा है। अभी असल में एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, आप कोई फिल्म देखते हैं या मूवी देखते हैं तो स्टार्ट में उसको
آپ کو ایک کہانی بتائی جاتی ہے، تھوڑا سا آگے چلتا ہے، پھر ایک کلائمیکس آتا ہے، پھر وہ پیک پر پہنچتا ہے، اور پیک پر پہنچنے کے بعد پھر اس کا اختتام ہوتا ہے۔ یہ جو جنگ ہے یہ چلتی جا رہی ہے، آہستہ آہستہ اب نئی چیزیں آ رہی ہیں۔ اس میں اسرائیل کو نفسیاتی طور پر اتنا پاگل کر دیا ہے کہ حزب اللہ جو لبنان کے اندر ہے، ان کے انٹرنیشنل لیول پر اتنے تعلقات ہیں، ان کے پاس ہیکرز ہیں، ان کے پاس ریسورسز ہیں، دنیا بھر کے اندر ان کے تعلقات ہیں، یعنی پوری دنیا سے وہ چندہ لے لیتے ہیں، دنیا بھر کے اندر وہ آ جا سکتے ہیں، ان کے تعلقات ہر لیول پر ہے، حکومتوں کے ساتھ ہے۔ آپ اندازہ کر لیں کہ ترکی سے لے کر رشیا سے لے کر ہر جگہ پر ان کے بے انتہا بڑے تعلقات ہیں۔ اب اس کو وہ کیش کروانے جا رہے ہیں۔ اسرائیل کے اندر جو ان کے خاص طور پر اسرائیلی ہیں وہ پریشان ہیں، نفسیاتی اس وقت وہ مریض بنتے جا رہے ہیں کہ یہ معاملہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا، ساری کی ساری فلائٹس کینسل ہیں، انڈیا کا معاملہ کھٹائی میں پڑ چکا ہے۔ آپ اندازہ کیجئے نا کہ انڈیا کو انہوں نے کہا کہ آپ پاکستان پر حملہ کریں تاکہ پاکستان انگیج رہے، یہ نہ ہو، کیونکہ پھر آپ ایک جگہ پر آ جاتے ہیں تو معاملہ سارا بگڑ جاتا ہے۔ اب وہاں پر کچھ نہیں ہو رہا۔ افغان طالبان اس وقت امریکہ کے ساتھ معاملات اپنے وہ طے کریں، 20% اس وقت وڈرال ہو چکا ہے افغانستان سے امریکہ کا، تو پوری کی پوری طرح کھیل سٹیج آ کر دوبارہ ادھر آ چکا ہے۔ اور اسرائیل کا سب سے بڑا ویک پوائنٹ یہ ہے کہ اس وقت پوری دنیا کے اندر سوشل میڈیا کے آنے کے بعد یہ کنٹرول نہیں کر پا رہے پوری دنیا کو۔ آپ یہ دیکھیں کہ فیس بک نے اور دوسرے تیسرے پلیٹ فارمز نے وہ کی پوسٹ ڈیلیٹ کی جو اسرائیل کے خلاف تھی، اور طوفان مچ گیا پوری دنیا میں۔ آج یورپ کی کنٹریز کئی اسرائیل کے خلاف ہے، امریکہ میں مظاہرے ہو رہے ہیں، بالی ووڈ سے لے کر ہالی ووڈ پورے کا پورا ڈیوائیڈ ہے، مسلم وہاں پر پوری طرح انڈیا کے اندر کافی زیادہ خلاف ہے اسرائیل کے۔ تو کل ملا کر اسرائیل نے جو ظلم کیا، اصل میں اسرائیل جب مارتا ہے تو اس میں عام لوگ مارے جاتے ہیں۔ اب مثال کے طور پر اب الجزیرہ ہے، اس کی بلڈنگ انہوں نے گرائی، وہ تو ان کو چھوڑنے نہیں والے، وہ تو لگاتار ان کو بری طرح پیس رہے ہیں۔ اسی طرح ایسوسیٹڈ پریس والے ہیں، اسی طرح BBC والے ہیں، ان سب کے وہاں پر آفیسز تھے، اسی طرح وہاں پر پریس کو کنٹرول کیا جا رہا ہے، وہ لوگ تو ان کو چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ لہٰذا اس پوری صورتحال میں ایک تو نفسیاتی جنگ، میڈیا کی جنگ، یہ تمام چیزیں ان کے کنٹرول سے باہر ہوتی جا رہی ہے، اور اوپر سے نئی جنگ۔ اب روس نے اصل میں وارننگ دی ہوئی ہے اسرائیل کو، اب آہستہ آہستہ ایران چپ کے اپنا کام کرے، وہ آہستہ آہستہ چیزیں لانچ کریں اور ان کو پوری طرح تباہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ اب اصل میں ایران اپنا بدلہ برا کرنا چاہتا ہے، اس کا ٹارگٹ مین ہے ڈیمونا، جو کہ اسرائیل کا ایٹمی پلانٹ ہے۔ اس نے کسی طرح اس کو تباہ کرنا ہے، کیونکہ اس کو بڑی انہوں نے تکلیف دی ہے، بڑے اسرائیل نے ان پر حملے کیے ہیں۔ اب وہ اس اپرچونٹی کو ضائع نہیں کرنے دینا چاہتے۔ ایون کہ آپ اندازہ کر لیجیے اگر کوئی سیز فائر بھی ہوتی ہے، وہ بھی حماس، فلسطین اور اس کے ساتھ ایران، رشیا، چائنا کی ٹرمز پر ہوگی، ترکی بھی شاید اس میں شامل ہوگا۔ آپ سوچ رہے ہیں اگر اس پورے کھیل کے اندر ترکی اگر اعلان کر دیتا ہے، ملیشیا کی جو آئی ہے سجیشن کہ آپ یہاں پر فوجیں روانہ کریں، پاکستان اس میں شامل ہوتا ہے، آپ اسرائیل کو چاروں طرف سے گھیرے ہیں۔ اب خاص طور پر مصر کے اندر بھی یہ صورتحال بڑی خطرناک ہے کہ وہاں پر بھی لوگ نکل کر باہر آ سکتے ہیں، کیونکہ وہاں پر بھی ہمدرد بیٹھے ہیں، اسرائیل کے مخالف میں اخوان کے لوگ بہت زیادہ ہیں۔ کل ملا کر اسرائیل کے لیے تکلیف دہ ہے، اور ایران پوری طرح ڈومینیٹ کرنے کے لیے تیار ہے۔ ایران کے ہائی کلاس ڈرونز لبنان، شام اور پھر حماس کی جانب سے اب اسرائیل کو نقصان پہنچانے کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔